बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। सलावत है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी पूरी आल पर, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम पर। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। व्यूअर्स, आज की हम वीडियो में बात करेंगे कि क्या दुआ किस्मत बदल सकती है और दुआ करने से इंसान की तकदीर बदली जाती है या नहीं। व्यूअर्स, यकीनन दुआ जो है वो किस्मत को बदल देती है, लेकिन हम दुआ के हवाले से अपने तसव्वुरात और कॉन्सेप्ट को थोड़ा क्लियर कर लें और वाज़े कर लें कि दुआ इस तरह काम नहीं करती जिस तरह अमूमन हम समझते हैं। हमने व्यूअर्स दुआ को हर चीज़ का और हर मसले का हल बना लिया है। सारा साल एक स्टूडेंट खेलता रहा और जब इम्तिहान आए तो साहिब दुआ के पास जाकर उसने दरख्वास्त की कि जी मैं पास हो जाऊं, मुझे पास करवा दें और पेपर के लिए जो है मुझे आपकी दुआ की ज़रूरत है। इसी तरह एक बीमार शख्स जो है एहतियात ना करे और ख़ाली सिर्फ दुआओं पे इक्तफ़ा करे तो ये पॉसिबल नहीं होता। आपको एहतियात भी करनी है, आपको अपनी पूरी तैयारी भी रखनी है और साथ में फिर आपको दुआ करनी है ताकि अल्लाह ताला आपकी तकदीर में खुश नसीबी लिख दे और खुशकिस्मती लिख दें। अगर हम कुदरत की मुतय्यन करदा राहों को अपना लें तो हमारी ज़िंदगी ज़्यादा आसान हो जाएगी। पहले हम अपनी तकदीर पर दुनियावी तौर पर पूरी कोशिश कर लें, पूरी जो है ज़ोर लगा लें और उसके बाद हम दुआ करें कि या बारी ताला, तूने हमें जो भी ज़हनी और जिस्मानी सलाहियतें दी थीं, हमने उनको मुकम्मल इस्तेमाल कर लिया और पूरा ज़ोर लगा लिया। अब हम अपने मुक़द्दर को आज़माना चाहते हैं तो अब तू हमारे मुक़द्दर में बरकत अता फ़रमा, और अगर ये हमारे मफ़ाद में है तो हमें इस मामले में कामयाबी से हमकिनार फरमा। ये तरीका होता है व्यूअर्स अल्लाह ताला के यहाँ दरख्वास्त लेके जाने का। पहले अपनी तमाम ज़हनी और जिस्मानी क़ुव्वतों और सलाहियतों को इस्तेमाल करें और अपने मकसद को पाने के लिए पूरी कोशिश कर लें। ये दुआ करने के बाद हम मुतमईन हो जाते हैं कि हमने रब ताला के जो है हवाले अपना मामला कर दिया है और अब वो हमारे लिए कामयाबी मुतय्यन करेगा जो रहमान और रहीम है और करीम है। और यकीनन आने वाला जो फल होगा और जो नतीजा होगा वो हमारे लिए बेहतरीन होगा और हमारे हक में भी होगा। तो इस तरह इत्मीनान करने से हमारी कोशिशों का जो भी नतीजा सामने आएगा उसे हम हंसी खुशी तस्लीम कर लेंगे। दर हकीकत व्यूअर्स, यही मोमिन का रास्ता है। मोमिन को यही रास्ता कामयाबियों की तरफ लेकर जाता है। और ये सोचना कि हम दुआएं कर लें और वज़ाइफ कर लें लेकिन वैसे हम बेअमल इंसान हों, हम कोई भी कोशिश ना करें, किसी भी जिद्दोजहद में ना जाएं, किसी भी तरह के सब्र को अपने पूरा ना होने दें, तो इंसान हाथ पे हाथ धर के जो है खाली दुआओं के साथ अपने मामलात को संभाल नहीं पाता। वो मामलात तभी संभालता है जब वो अमल वाला इंसान हो, जब वो कोशिश वाला इंसान हो, वो मेहनत वाला इंसान हो और उसे हर मामले को सुलझाने के लिए एफ़र्ट्स करनी पड़ती हैं। बेअमल और काहली जो है वो अल्लाह के यहाँ पसंद नहीं है, और सुस्त इंसान जो है, जो काहिल इंसान होता है, अल्लाह ताला के यहाँ नापसंदीदा है। अल्लाह के यहाँ वो लोग पसंदीदा हैं जो मुजाहिदों की तरह हर वक्त कमर को अपनी कस कर तैयार खड़े रहते हैं, कोशिश करते हैं, अमल करते हैं और फिर दुआ करते हैं ताकि हमारी किस्मत को बदल दिया जाए और अल्लाह ताला हमारी किस्मत में जो है वो लिख दे कि जो हम चाहते हैं। तो ये है एक मुकम्मल कॉन्सेप्ट। इसके साथ एक आपको और कॉन्सेप्ट भी क्लियर कर दूं कि बहुत सारे लोगों ने मुझसे ये सवाल किया कि जो फ़कीर हैं उनकी वाइब्रेशन फील्ड्स क्या होती हैं। व्यूअर्स, बेहतर तो यही है कि इस तजस्सुस से जान छुड़ा लें कि किस फ़कीर का क्या मकाम है रूहानियत में, और अहले फ़क्र के जिस्म से निकलने वाली वाइब्रेशंस की फ़ील्ड के हसार को समझने के लिए ये समझना बहुत ज़रूरी है कि हर इंसान की एक मैग्नेटिक फ़ील्ड होती है जो उसके इर्द गिर्द होती है। जिस तरह हर इलेक्ट्रिक वायर और के इर्द गिर्द एक मैग्नेटिक फील्ड होती है, एक मगनातीसी मैदान होता है, और जूं जूं उस तार के करीब आप जाते जाएं उस मैग्नेटिक फील्ड का ताकतवर वो होती जाती है और बढ़ती जाती है और उसका असर बढ़ता जाता है। इसी तरह
اگر آپ 3 فٹ کے ریڈیس کے اندر ہیں تو ہو سکتا ہے کہ بندہ بہت سٹرونگ ہو، اور اگر یہ بندہ اس ریڈیس کے اندر چلا جائے تو پھر وہ جھلس بھی سکتا ہے۔ اسی طرح فقیر اگر بہت چھوٹا ہے تو اس فقیر کی میگنیٹک فیلڈ جو ہے وہ اتنی ہی کم ہوگی، اور اگر درمیانے درجے کا ہے تو وہ ایک حد تک دور تک اثر کرے گی۔ اور اگر فقیر فقر کے راہ میں کامیاب ہے اور ایک بڑے لیول کا فقیر ہے تو اس کی میگنیٹک فیلڈ اتنی ہی وسیع اور سٹرونگ ہوگی کہ جتنا آپ اس کے قریب جائیں گے آپ کو راہ فقر میں آسانیاں ملیں گی اور آپ کو اس کے اثرات بھی نظر آئیں گے۔ بس آپ کوشش کریں کہ اس فقیر کی میگنیٹک فیلڈ میں کسی طرح داخل ہو جائیں، اس کے مقناطیسی میدان کے پاس جائیں اور اس کے اندر سے علم کی جو وائبریشنز اور لہریں نکل رہی ہیں ان میں آ جائیں۔ جب آپ ان میں آ جائیں گے تو علم کے اثرات آپ کے اوپر مرتب ہونے لگ جائیں گے، اور اسی وجہ سے آپ کے لیے بہتر ہوگا، کیونکہ وہ انسان آپ کو وہ فائدے پہنچائے گا کہ جو آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ مثال کے طور پر لوہے کے جو ٹکڑے مقناطیس سے جس قدر قریب ہوتے ہیں اسی قدر جلدی ان کی مقناطیسیت ان پہ اثر کرتی ہے، اور جبکہ قدرے فاصلے پر جو لوہے کے ٹکڑے ہوں ان کی مقناطیسی قوت کم ہوتی ہے۔ اسی طرح آپ جس قدر فقر کے قریب ہیں اسی قدر جلد اس کے رنگ میں رنگے جائیں گے، اور اگر غلطی سے کہیں آپ اس کے دل میں آ گئے تو پھر حال وہ ہوگا کہ وہ خود تو ڈوبے ہیں صنم، تم کو بھی ہم لے ڈوبیں گے۔ نتیجہ یہ نکلے گا کہ آپ کھانے پینے کی لذت سے بھی گئے اور زندگی سے بھی لطف اندوز ہونے سے بھی محروم ہو جائیں گے۔ جس درجے کی آپ کی فقیر سے قربت اور دوستی ہوگی اسی درجے کے آپ فقیر بن جائیں گے، اور جس قدر آپ اس کے قریب ہوں گے اسی قدر آپ کے اندر فقر آ جائے گا۔ یہ ایک بہت خوبصورت کانسیپٹ ہے جو میں نے کلیئر کرنا تھا، کہ بہت سارے لوگ تصوف میں یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اہل فقر کے قریب رہنے کا، ان کے صحبت میں آنے کا کیا فائدہ ہوتا ہے اور آپ کی پرسنالٹی پہ کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ تو اثرات ویورز بہت خوبصورت ہوتے ہیں، ان سے جب بھی آپ سیکھتے ہیں، علم میں سیکھتے ہیں اور آپ کے وہ معاملات کو بھی سنبھال لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے آپ کے لیے دعائیں کرتے ہیں، اور آپ کی پرسنالٹی پہ بڑی اچھی وائبریشنز جو ہیں وہ منتقل ہوتی ہیں، علم منتقل ہوتا ہے، اور ان کے لائف سٹائل کو آپ جب کوشش کرتے ہو کاپی کرنے کی تو آپ کا لائف سٹائل بھی چینج ہوتے ہوتے انہی کی طرح کا ہو جاتا ہے۔ تو جب آپ ان کے قریب ہوں گے تو جس قدر فقر ان کے اندر ہوگا وہ فقر آہستہ آہستہ آپ کے اندر بھی جائے گا، اور دنیا کی طرف سے آپ میں بے رغبتی آئے گی، اور دنیا سے آپ تنگ رہو گے، اور آپ کا دل چاہے گا کہ کیونکہ مومن اس دنیا میں قید محسوس کرتا ہے کہ آپ کی روح جو ہے وہ بس جلد از جلد اس جہان سے منتقل ہو اور اس قید سے نکلے جہاں پر رہنا بالکل عارضی ہے اور کچھ سالوں کا ہے، اور ساز و سامان بھی اتنا ہی یہاں پر ہونا چاہیے کہ جیسے کسی ایک اسٹیشن پہ بیٹھے ہوئے بندے کے پاس ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان معاملات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری دعا میں تاثیر عطا فرمائے، اور آپ سب تک جو ہماری بات پہنچتی ہے، آپ کامنٹس کرتے ہیں، ہم دل سے آپ کے مشکور ہیں۔ ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کا، لائک کرنے کا، آگے سبسکرائب کرنے کا، محبت کرنے کا بہت شکریہ، ہم تہہ دل سے مشکور ہیں۔ اللہ تعالیٰ پوری دنیا میں جہاں بھی ہمارے ویئرز ہیں ان سب پہ سلامتی نازل فرمائے اور ان سب کی دلی دعاؤں کو قبول فرمائے، اور آپ لوگوں کا ویڈیوز کا بھی شکریہ، کامنٹس کرنے کا، ٹاپکس بھی سجیسٹ کرنے کا بہت شکریہ۔ رب تعالیٰ ہم سب لوگوں پہ رحمتیں نازل فرمائے اور ہمیں زندگی کے مسئلے مسائل کو حل کرنے کے لیے دعا میں تاثیر اور توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔